इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने 9 मई के 2 मुकदमात का फैसला महफूज कर लिया। फैसला 11 अगस्त को सुनाया जाएगा। जिना हाउस के करीब गाड़ियां जलाने और थाना शादमान नजर आतिश केस। ATC ने वकला के दलाल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया। यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी समेत मुतअद्दिद मुल्जिम मुकदमात में नामजद। थाना शादमान केस में 41 मुल्जिमान शामिल। राहत बेकरी के बाहर गाड़ियां जलाने के मुकदमे में 25 मुल्जिमान नामजद। उमर अयूब के लिए एक के बाद दूसरी मुश्किल। साबिक अपोजिशन लीडर की अबूरी जमानत की दरख्वास्तें खारिज। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में जिना हाउस, अस्करी टावर समेत 9 मई के 3 मुकदमात की समाअत। अदालत ने एक रोज़ा हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी। जज ने रिमार्क्स दिए, सजा याफ्ता मुजरिम को हिफाजती राहदारी जमानत नहीं मिलती। सरेंडर से पहले मुल्जिम अपील भी दायर नहीं कर सकता। बानी तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगा या नहीं? 9 मई जमानत बाद गिरफ्तारी की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच तश्कील। 11 अगस्त को समाअत होगी। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस शफी सिद्दीकी, जस्टिस कुल हसन औरंगजेब बेंच में शामिल। रजिस्ट्रार ऑफिस ने 8 अपीलों पर समाअत की कॉज लिस्ट जारी कर दी। नैब की रवां साल के 6 माह में 547 अरब 31 करोड़ की रिकवरी। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। कहा सिर्फ अप्रैल के महीने में 456 अरब 30 करोड़ रुपए रिकवर किए गए। पहली 2 सहमाही में 532 अरब रुपए से जायद मालियत की जायदादें मालियाती इदारों के हवाले की गईं। नैब ने धोखाधही के मुख्तलिफ मुकदमात में 12,611 मुतासरीन को रकम वापस दिलवाई। इस्लामाबाद में 51 केनाल कीमती सरकारी राजी CDA के हवाले की। नैब रावलपिंडी ने अवाम से धोखाधही के बड़े मुकदमे P4U में 3 अरब रुपए की रकम बरामद की। लाहौर में बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। अहम शराहों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर रही। केनाल रोड, निस्बत रोड, माल रोड, जेल रोड और फिरोजपुर रोड समेत कई इलाकों में पानी ही पानी। सबसे ज्यादा बारिश पानी वाला तालाब में 86 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। फर्रुखाबाद 85 और लक्ष्मी चौक 83 मिलीमीटर बारिश रही। गुजरांवाला और गिरदनवाह में भी बादल जमकर बरसे। महकमे मौसमियात की 13 अगस्त से लाहौर में बारिशों के नए स्पेल की पेशगोई। पानी के बढ़ते दबाव पर दरियाओं में तुगयानी। गिजर में तूफानी बारिश से गोब्स खलती और सैलाबी रला। गिजर चित्राल रोड का आधा किलोमीटर हिस्सा दरिया बुर्द। दोनों इलाकों का जमीनी राबिता मुनक़ता। तहसील गोब्स और तहसील बंदर के लोग 2 हफ्तों से महसूर। इलाके में अशाए खुरोनोश की शदीद किल्लत। गिलगित में 2 साला बच्ची खेलते हुए दरिया में डूब गई। जहलम के करीब दीना में नाला गेहान पार करते 12 साला लड़की गिर गई। खैरपुर के करीब दरियाए सिंध में भी पानी की सतह बुलंद। कच्चे के 10 देहात डूब गए। हजारों एकड़ पर काश्त की गई फसलें मुतासर। एक्निक की गिलगित बल्तिस्तान के लिए 100 मेगावाट सोलर प्लांट की मंजूरी। मंसूबा 3 मराहिल में 3 साल की मुद्दत में मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने हालिया दौरा गिलगित के दौरान मंसूबे का ऐलान किया था। मासूम लोगों का कत्ल गारत करके अपने आप को बलोच कहते हैं। मैं तो कम से कम बलोच कहलाने के लिए आपको तैयार नहीं हूँ। आप सिर्फ दहशतगर्द हैं। हमारी नौजवान नस्ल को रियासत से डिसइंटीग्रेट किया जा रहा है। रियासत के खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश करके आम बलोचिस्तानी के जहन में पूरी तरीके से जहर के अंदाज में घोला जा रहा है। बगावत करता है, उसके साथ मुज़ाकरात का कोई रास्ता नहीं होगा। इस मुल्क को ताक़यामत रहना है और इस मुल्क को इंशाअल्लाह ताक़यामत कोई गुज़र नहीं पहुँचा सकता। रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वालों के साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती का 2 टोक पैगाम। इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, दहशतगर्दी का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं। बलोचिस्तान को लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है। पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश करने वालों को मुआरका हक में जवाब मिल गया। मेरे पाकिस्तानी होने की पहचान मुझसे क़यामत तक कोई नहीं छीन सकता। ने जिस तरीके से भारत को एक इबरतनाक शिकस्त दी है, जिसके सख्ते से भारत आज दिन तक नहीं निकल पा रहा,
آج بھی ان کے ایئر فورس کے چیف 4 مہینے کے بعد 3 مہینے کے بعد جاگ کر جو ہے ان کو کوئی خبر پتہ چلی. پہلے بھی منفی پروپیگنڈا کرتے رہے, ابھی بھی جھوٹا پروپیگنڈا کرتے رہے. اس سے بھارت کی جس اسٹیٹ آف شاک میں بھارت ہے اس کی عکاسی ہوتی ہے. 3 مہینے بعد بھارت کو پاکستانی جہاز گرانے کا خیال آ گیا. سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا بھارتی ایئر چیف کے مضحکہ خیز بیان پر طنز. کہا بھارت ایئر فورس چیف کے بیان سے ذہنی کیفیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اس وقت پورا بھارت اسی ذہنی کیفیت کا شکار ہے. مارگہت کی کامیابی پر اپوزیشن اور حکومت ایک پیج پر ہیں. پورا پاکستان دشمن کو دی جانے والی شکست پر خوشیاں منا رہا ہے. ٹرمپ سے سفارتی محاذ آرائی پر مودی کی شامت. امریکی صدر کا دوسرا دور بھارتی وزیر اعظم کے لیے ڈراؤنا خواب. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ نے مودی کی ناکامیوں کا کچا چٹھا کھول دیا. کہا تجارتی تنازع حل ہو گیا تو بھی امریکہ بھارت اعتماد بحال نہیں ہوگا. مودی خود تسلیم کر چکے امریکہ سے تجارتی تنازع کی انہیں بھاری قیمت چکانا ہوگی. بھارتی وزیر اعظم دونوں سپر پاورز کے ساتھ بھی وفا نہ کر سکے. ٹرمپ شی جن پنگ سے ناکام تعلقات کے بعد سفارتی تنہائی کا شکار ہوئے. ٹرمپ نے پاک پر جنگ بندی کا اعلان کیا تو پاکستان نے خیر مقدم کیا. بھارت ٹرمپ کے جنگ بندی کرانے کے دعوے کی تردید کرتا رہا. ٹرمپ نے پہلے بھارت پر 50% ٹیرف لگایا, پھر بھارتی معیشت کو مردہ قرار دیا. ٹرمپ کے اقدامات نے بھارتی اثر و رسوخ کو عالمی سطح پر محدود کر دیا. تیزی سے پھیلتی معیشت کے باوجود عالمی سطح پر بھارت کی کمزوریاں عیاں ہو گئیں. چین سے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش بھی سود مند ثابت نہ ہوئی. بیجنگ نے حالیہ پاک بھارت جنگ میں کھل کر پاکستان کا ساتھ دیا. ٹرمپ نے ایک بار پھر مودی کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا. امریکی صدر کی پاکستان کے ہاتھوں 6 بھارتی طیارے گرنے پر پھر سے تصدیق. آرمینیا اور آذربائیجان امن معاہدے کے دوران پاک بھارت جنگ کا تذکرہ. میڈیا سے گفتگو میں امریکی صدر نے کہا پاک بھارت جنگ کو رکوانا بڑا کارنامہ ہے. مختصر تصادم میں 5 سے 6 طیارے گرائے گئے. کشیدگی بڑھتی تو صورتحال اور بھی خراب ہو سکتی تھی. میں نے تجارت کے ذریعے معاملہ حل کیا. دونوں ممالک نے دانشمندی کا ثبوت دیا. کراچی میں جشن آزادی اور مارکہ حق کے حوالے سے مشاعرہ. نامور شعراء کرام نے خوبصورت کلام سے محفل میں دھوم مچا دی. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی. مشاعرے میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار. خواتین اور طلباء اور طالبات سمیت بچے بھی شریک تھے. کیا صدر ٹرمپ روس یوکرین جنگ ختم کرانے میں کامیاب ہوں گے؟ دنیا کی نظریں 15 اگست کو ٹرمپ پیوٹن ملاقات پر لگ گئیں. صدر ٹرمپ اور پیوٹن نے 15 اگست کو الاسکا میں ملاقات کی تصدیق کر دی. امریکی اخبار کے مطابق روسی صدر نے ٹرمپ سے کہا وہ مشرقی یوکرین کے بدلے جنگ ختم کریں گے. امریکی صدر نے کہا وہ کچھ علاقے واپس کرنے اور کچھ تبدیل کرنے کی راہ دیکھ رہے ہیں. دوسری جانب صدر زیلنسکی کا کہنا ہے یوکرین کی شمولیت کے بغیر تنازع کا حل ممکن نہیں. اپنی زمین قابضین کو نہیں دیں گے. سابق RSS رکن یشونت شندے کے ہوش ربا انکشافات. 2004 کے لوک سبھا انتخابات سے قبل ملک میں دھماکے کرنے کا اعتراف. کہا اجمیر شریف اور حیدرآباد کی مکہ مسجد میں دائیں بازو کے گروپس نے دھماکے کیے. مقبوضہ کشمیر کے کٹ پتلی وزیر اعلیٰ فاروق عبداللہ پر بھی حملے کا اعتراف.